बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर 10th क्लास। नूर स्कूल एंड कॉलेज की तरफ से आपको ऑनलाइन क्लासेस में खुश आमदीद कहता हूँ और उम्मीद करता हूँ कि आप तमाम लोग खैर वाफियत से होंगे। तो गाइस, आज हम अपनी मुताला पाकिस्तान के चैप्टर नंबर 3 को मज़ीद आगे बढ़ाएंगे और आज के अपने नेक्स्ट टॉपिक की तरफ बढ़ेंगे। लेकिन हस्ब मामूल टॉपिक स्टार्ट करने से पहले गुज़िश्ता लेक्चर से रिलेटेड और आज के टॉपिक से मुतल्लिका कुछ सवालात होते हैं, तो जो आपके आज के सवालात हैं उनके लिए आप तैयार हो जाएं। आपके आज के सवालात ये। तो 10th क्लास, आपसे आज का सबसे पहला क्वेश्चन मेरा ये है कि पाकिस्तान के सबसे अहम मादनी ज़राए कौन कौन से, जो हमने लास्ट लेक्चर में डिस्कस किए थे और यहाँ पे आपसे क्वेश्चन वो पूछा जा रहा है जो लास्ट लेक्चर में डिस्कस किए गए थे, यानी कि पाकिस्तान के वो मादनी वसाइल जो ज़राए तवानाई भी है। तो पाकिस्तान के सबसे अहम ज़राए तवानाई मादनी ज़राए जो हैं, मादनी वसाइल जो हैं, वो कौन से? ये आप बिल्कुल ठीक सोच रहे हैं। मादनी तेल, कुदरती गैस और कोयला जो हैं वो पाकिस्तान के सबसे अहम मादनी वसाइल हैं जो ज़राए तवानाई भी। तो गाइस, नेक्स्ट क्वेश्चन है मेरा आपसे, पाकिस्तान अपनी मादनी तेल की ज़रूरियात कैसे पूरी करता है, या मुल्क के अंदर जो तवानाई की ज़रूरत तेल से पूरी की जाती है उसका बंदोबस्त किस तरह किया जाता है? पाकिस्तान अपनी तेल की ज़रूरियात कैसे पूरी करता है? यकीनन आपके जहन में आ गया होगा, पाकिस्तान अपनी ज़रूरत का 10% तेल जो है वो मुल्क के अंदर से पैदा करता है, यानी कि मुख्तलिफ़ मकामात से जो पाकिस्तान के तेल, मादनी तेल मिलता है वो 10% है सारे का सारा। बाकी 100% ज़रूरियात पूरी करने के लिए 10 के बाद 90% जो तेल है पाकिस्तान वो बैरूनी दुनिया से दरामद करता है। तो इस तरह तेल की जो 100% ज़रूरियात है वो इस तरह पूरी की जाती है। 10% तेल मुल्की पैदावार है और 90% तेल जो है वो दरामद किया जाता है। 10th क्लास, थर्ड एंड लास्ट क्वेश्चन है आपका, जो आपके टॉपिक से भी रिलेटेड है कि मादनी वसाइल किसी भी मुल्क के लिए क्यों अहम होते हैं? मादनी वसाइल की किसी भी मुल्क की मैशत में क्या अहमियत है, क्यों ज़रूरी होते हैं? तो गाइस, हमने बात की थी कि मादनी वसाइल जो हैं वो किसी भी मुल्क की सनती तरक्की और उस मुल्क की मैशत की मजबूती के लिए नहायत अहम होते हैं, नहायत नागज़ीर या लाजमी होते हैं। इनके बगैर मुल्क की सनती तरक्की और मैशत की मजबूती जो है वो बड़ी दुश्वार हो जाती है, नामुमकिन सी हो जाती है। तो ये कुदरत की तरफ से अता करदा तोहफे होते हैं। तो जिस मुल्क के पास ये होंगे उस मुल्क में उसी नौयत से, उसी हिसाब से सनती तरक्की भी होगी, उस मुल्क की मैशत भी उसी लिहाज से मजबूत भी होगी। तो इसी से रिलेटेड आज का हमारा टॉपिक है। तो बिस्मिल्लाह करते हैं, अपने टॉपिक की तरफ बढ़ते हैं। तो 10th क्लास, आज का जो हमारा टॉपिक है वो है पाकिस्तान के मादनी वसाइल। आपके जहन में है, बिल्कुल लास्ट टॉपिक में भी हमने पाकिस्तान के मादनी वसाइल डिस्कस किए थे, लेकिन लास्ट टॉपिक में हमने पाकिस्तान के वो मादनी वसाइल डिस्कस किए जो ज़राए तवानाई थे। तो आज हम उनके अलावा जो पाकिस्तान के मादनी वसाइल हैं उनकी बात करेंगे। लेकिन सबसे पहले हमने जो हेडिंग दी है वो मादनियात के, इसमें कहता है, पहला पॉइंट है कि ये मादनियात जो होते हैं ये कुदरत का अता करदा एक अनमोल तोहफ़ा होते हैं। दुनिया के हर मुल्क के पास मादनियात की अमाउंट जो है वो मुख्तलिफ है, उनकी नौयत भी मुख्तलिफ है। तो जिस मुल्क के पास जितने कीमती किस्म के मादनियात और कसरत से मादनियात होंगे उस मुल्क की मैशत उतनी अच्छी होगी, उस मुल्क के लिए उतना ही अच्छा होगा। दूसरी बात, माशी तरक्की और मुल्की खुशहाली के लिए मादनियात की मौजूदगी नहायत अहम होती है, नहायत ज़रूरी होती है। इनमें से बाज़ मादनियात जो होते हैं वो तवानाई के ज़राए होते हैं, जैसे तेल, गैस और कोयला, जिन्हें हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। तो जो उनके अलावा ज़राए तवानाई हैं, इनके अलावा जो हैं वो पाकिस्तान के अंदर जो पाए जाते हैं वो दर्जा झेल है, उन्हें हम आज डिस्कस करेंगे। तो गाइस, सबसे पहले हम बात करते हैं जो गैर तवानाई के ज़राए मादनियात पाकिस्तान में पाए जाते हैं। उनमें सबसे पहले हम खाम लोहा की बात करते हैं, क्रूड स्टील जिसे बोलते हैं, या जो लोहा भी होता है, लेकिन जो कुदरती तौर पर पाया जाता है, जिस वक्त ज़मीन के अंदर से मिलता है तो उसकी हालत जो होती है वो खाम लोहे की होती है। तो इसमें सबसे पहला नुक्ता ये है कि आला किस्म का जो लोहा है पाकिस्तान के अंदर वो बहुत कम दस्तियाब है, और सिर्फ बलूचिस्तान के इलाके नौकुंडी से दरियाफ्त है। आला किस्म के कोयले के ज़खायर, लोहे के ज़खायर जो हैं पाकिस्तान में बहुत कम है। जबकि मामूली नौयत का जो मामूली किस्म का लोहा है वो पाकिस्तान में वाफर मकदार में पाया जाता है, और चलगाजी, कालाबाग, लंगड़ियाल और चित्राल के इलाके जहाँ से मामूली किस्म का लोहा जो है वो वाफर मकदार में पाकिस्तान के अंदर पाया जाता है या दस्तियाब है। उसके बाद गाज नंबर 2 के ऊपर जिप्सम है। जिप्सम भी जो नहायत अहम मादनियात है, ये मसनूई खाद बनाने जैसे यूरिया या
فاسفیٹ سلفیٹ وغیرہ جو مصنوعی کھادیں ہوتی ہیں فیکٹریوں میں بنتی ہیں، ان کھادوں کو بنانے میں جپسم استعمال ہوتی ہے۔ اس کے علاوہ پلاسٹر آف پیرس آپ نے دیکھی ہوگی، جس سے یہ دیواروں کی جو ریفلنگ کی جاتی ہے کلر کرنے سے پہلے یا پینٹ کرنے سے پہلے، پلاسٹر آف پیرس بنانے میں جپسم استعمال ہوتی ہے۔ اس کے علاوہ سیمنٹ کی جو فیکٹریاں ہوتی ہیں، سیمنٹ بنانے میں بھی جپسم کا استعمال ہوتا ہے۔ لہٰذا ہم کہہ سکتے ہیں کہ نہایت اہم قسم کی معدنیات ہے، اور پاکستان کے اندر یہ داؤد کھیل، کھیوڑا اور ڈنڈوت میں اس کے ذخائر موجود ہیں۔ اس کے بعد نمبر 3 کے اوپر ہے سنگ مرمر، نام سے آپ واقف ہوں گے۔ یہ نہایت اہم اور قیمتی قسم کا پتھر ہے، اور زیادہ تر اس کا استعمال عمارت سازی میں، عمارتوں کی تزئین و آرائش میں ہوتا ہے، ڈیکوریشن کے لیے ہوتا ہے۔ اس کے علاوہ پاکستان کے اندر جو سنگ مرمر ہے، اس کے نہایت اعلیٰ قسم کے ذخائر دستیاب ہیں، جو نہایت قیمتی قسم کا سنگ مرمر ہے، یعنی کہ سفید سنگ مرمر، سبز، بھورا اور سلیٹی رنگ کا۔ یہ سنگ مرمر بھی وافر مقدار میں پاکستان کے اندر پائے جاتے ہیں، اور سنگ مرمر پاکستان کے اندر پائے جانے والی وہ معدنیات ہے جسے ہم برآمد بھی کرتے ہیں، یعنی کہ بیرونی دنیا کو فروخت کرتے اور قیمتی جو ہے وہ زر مبادلہ حاصل کرتے ہیں۔ اس کے علاوہ سنگ مرمر کے جو ذخائر ہیں پاکستان کے اندر، وہ مومر ایجنسی، باجوڑ ایجنسی، سوات، مردان، نوشیرہ اور ورسک کے قریب ایک جگہ ہے ملگوری، یہ خیبر پختونخوا کے اندر جو علاقے ہیں یہاں سے پایا جاتا ہے۔ اس کے علاوہ نہایت اعلیٰ قسم کا جو سنگ مرمر ہے وہ چنائی کا ایک علاقہ ہے بلوچستان کے اندر، وہاں سے پایا جاتا ہے۔ تو 10th کلاس نمبر 4 کے اوپر جو پاکستان کے اندر پائے جانے والے معدنیات ہیں جو ذرائع توانائی نہیں ہیں، وہ چونے کا پتھر ہے۔ تو چونے کے پتھر کا سب سے پہلے استعمال دیکھتے ہیں۔ یہ سیمنٹ بنانے میں اور شیشہ سازی کی صنعت میں استعمال ہوتا ہے۔ جو سیمنٹ بنانے کے کارخانے ہوتے ہیں وہاں پر اس کا یوز ہوتا ہے، اور اس کے علاوہ جہاں پر شیشہ بنتا ہے وہاں پر بھی اس کا استعمال کیا جاتا ہے۔ اس کے علاوہ اس کے جو ذخائر ہیں پاکستان کے اندر، وہ بیشتر مقامات پر دستیاب ہیں، یہ بیشتر مقامات سے پایا جاتا ہے، وافر مقدار میں موجود ہے چونے کا پتھر۔ اور مین جو ذخائر ہیں اس کے، وہ کوارٹ، مرگلہ، ٹیکسلا، رانی پور، ہرنائی اور روڑی جو ہیں سندھ کے اندر علاقہ ہے، وہاں سے چونے کا پتھر جو ہے اس کے ذخائر وافر مقدار میں پائے جاتے ہیں۔ مزید آگے بڑھنے سے پہلے گائز آپ سے کچھ کوشچن کرنا چاہوں گا۔ تو سب سے پہلا کوشچن میرا آپ سے یہ ہے کہ معدنیات کسی بھی ملک کے لیے کیوں اہم ہوتے ہیں؟ تو معدنیات ہم نے بات کی قدرت کا عطا کردہ انمول تحفے ہوتے ہیں، اور کسی بھی ملک کی معاشی ترقی، صنعتی ترقی اور ملک کی خوشحالی کے لیے نہایت اہم ہوتے ہیں۔ تو معدنیات کتنی اقسام کے ہوتے ہیں؟ بیسیکلی معدنیات ہم نے بات کی تھی 2 اقسام کے ہوتے ہیں، ایک ذرائع توانائی ہوتے ہیں اور غیر ذرائع توانائی ہوتے ہیں۔ جو ذرائع توانائی ہیں ان میں تیل، گیس اور کوئلہ، جو ہم آلریڈی ڈسکس کر چکے ہیں۔ اس کے علاوہ پاکستان کے اندر کیا غیر ذرائع توانائی معدنیات بھی پائے جاتے ہیں؟ جی ہاں، بالکل پائے جاتے ہیں۔ ان میں سب سے پہلے ہم نے جو ذکر کیا وہ خام لوہا ہے۔ تو خام لوہا جو ہے وہ پاکستان میں کہاں دستیاب ہے؟ تو پہلی بات تو یہ ہے کہ اعلیٰ قسم کا لوہا پاکستان میں بہت کم ملتا ہے، جبکہ معمولی نوعیت کا لوہا جو ہے اس کے وافر ذخائر موجود ہیں۔ جو معمولی نوعیت کا لوہا ہے اس کے ذخائر چلغازی، کلاباغ، لنگڑیال اور چترال میں ہیں، جبکہ جو اعلیٰ قسم کا لوہا ہے اس کا صرف ایک ہی ذخیرہ ہے، اور وہ نوکنڈی بلوچستان کے قریب واقع ہے۔ کوشچن ہے گائز کہ جپسم کیا چیز ہے اور اس کا کیا استعمال ہے؟ جپسم بھی ایک نہایت اہم معدنیات ہے۔ یہ مصنوعی کھاد بنانے، پلاسٹر آف پیرس اور سیمنٹ تیار کرنے میں استعمال ہوتا ہے۔ تو جپسم کے اہم ذخائر پاکستان کے اندر کہاں پہ موجود؟ تو ہم نے بات کی داؤد کھیل میں، کھیوڑا اور ڈنڈوت کے علاقے ہیں جہاں پر جپسم کے وافر مقدار میں ذخائر پائے جاتے ہیں۔ اس کے بعد سنگ مرمر کیا چیز ہے اور اس کا کیا استعمال ہے؟ سنگ مرمر نام سے ظاہر ہے ایک انتہائی قیمتی پتھر ہے جو زیادہ تر عمارت سازی اور عمارتوں کی تزئین و آرائش اور ڈیکوریشن کے لیے استعمال ہوتا ہے، اور پاکستان کے اندر انتہائی وافر مقدار میں اور اعلیٰ نوعیت کا جو اعلیٰ قسم کا سنگ مرمر ہے وہ پایا جاتا ہے۔ پاکستان میں کن رنگوں کا سنگ مرمر جو ہے وہ پایا جاتا ہے؟ جو پاکستان میں سنگ مرمر پایا جاتا ہے اس میں سفید رنگ کا، سبز رنگ کا، بھورا، براؤن یا سلیٹی جسے ہم گرے کلر کہتے ہیں، یہ کلر جو ہیں دنیا میں سب سے زیادہ اہم سمجھے جاتے ہیں سنگ مرمر میں۔ اور سنگ مرمر ہم نے بات کی، یہ برآمد بھی کیا جاتا ہے۔ پاکستان کے پاس اس کے ذخائر اتنے وافر ہیں کہ یہ باہر کے ممالک کے اوپر فروخت بھی کیا جاتا ہے۔ تو سنگ مرمر کے ذخائر پاکستان میں کن علاقوں میں پائے جاتے ہیں موسٹلی؟ تو پاکستان کے اندر محمد اور باجوڑ ایجنسی ہیں، سوات، مردان، نوشیرہ اور ملگوری، یہ کے پی کے اندر ہیں، خیبر پختونخوا کے علاقے ہیں۔ اس کے علاوہ چنائی بلوچستان کے اندر اعلیٰ قسم کا سنگ مرمر جو ہے وہ پایا جاتا ہے۔ تو چونے کے پتھر کا استعمال کیا ہے؟ تو گائز جو چونے کا پتھر ہے یہ زیادہ تر سیمنٹ
और शीशा साजी की सनत में इस्तेमाल होता है। बेसिकली तो हम इसे सफ़ेदी के लिए या घरों की को रंग करने के लिए इस्तेमाल करते हैं, वो भी एक बहुत बड़ा इस्तेमाल है। लेकिन बेसिकली सनतों के अंदर ये सीमेंट साजी में भी इस्तेमाल होता है, और जो शीशा बनाया जाता है उसमें भी चूने के पत्थर का इस्तेमाल है। तो इसके ज़खायर पाकिस्तान में कहाँ से मिलते हैं? तो इसके ज़खायर, चूने के पत्थर के ज़खायर जो हैं वो पाकिस्तान में क्वाट, मरगला, टेक्सला, रानीपुर, हरनाई और रोड़ी के इलाकों से दस्तियाब हैं या मिलते हैं। तो 10 क्लास नंबर 5 के ऊपर क्रोमाइट है। क्रोमाइट जो है इसके भी पाकिस्तान के अंदर वाफर ज़खायर मौजूद हैं, काफ़ी कसरत से पाया जाता है। और इसका असल इस्तेमाल जो है ये फौलाद साजी के अंदर, जहाँ पे स्टील बनाने के ये फौलाद के कारखाने होते हैं, उनके बांड बनाने के लिए या उनसे मुख्तलिफ़ किस्म के एलाय बनाने के लिए, ताकि उनको दूसरी धातों के साथ जोड़ा जाए, मज़ीद मजबूत बनाने के लिए क्रोमाइट का इस्तेमाल होता है। इसके अलावा रंगसाजी जो होती है, मुख्तलिफ़ किस्म के पेंट बनाए जाते हैं उनमें, और फ़ोटोग्राफ़ी की जो सनत है, जो अभी तो इतनी नहीं है लेकिन पहले जो होती थी, जैसे वो फिल्म वगैरह इसको यूज़ करते थे, इसकी डेवलपिंग प्रिंटिंग होती थी, उसमें क्रोमाइट का इस्तेमाल होता था। तो अभी भी फ़ोटोग्राफ़ी की सनत में क्रोमाइट का इस्तेमाल होता है, लेकिन मखसूस इस्तेमाल। इसके अलावा क्रोमाइट के जो ज़खायर हैं वो पाकिस्तान के अंदर मुस्लिम बाग, चागी और खारान, ये इलाके बलूचिस्तान के अंदर पाए जाते हैं। बलूचिस्तान के इन 3 इलाकों से क्रोमाइट मिलता है। केपी के अंदर चरसदा, मलाकंड के अंदर से मिलते हैं, और कबायली इलाका जात और शुमाली वज़ीरिस्तान में भी इसके काफ़ी ज़खायर मौजूद है क्रोमाइट के। नंबर 6 के ऊपर जो हमने बात की है वो है जी मादनी नमक। आपको पता होना चाहिए कि पाकिस्तान के अंदर दुनिया का सबसे बड़ा मादनी नमक का ज़ख़ीरा है, जैसे हम खेवड़ा कहते हैं। खेवड़ा के ज़खायर हैं जो कबल मसीह से दरियाफ़्त हुए हैं, इस्तेमाल में आ रहे हैं, कंज्यूम भी हो रहे हैं। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह इस वक्त तक दुनिया के सबसे बड़े मादनी नमक के, पिंक साल्ट के जो हैं वो ज़खायर हैं, इंतहाई कीमती नमक है। तो इसका सबसे पहले तो हम इस्तेमाल देखेंगे। घरेलू इस्तेमाल इसका सबसे ज़्यादा है। इसके अलावा सनती तौर पर हम देखें तो मादनी नमक कास्टिक सोडा बनाने में इस्तेमाल होता है, और चमड़ा साफ़ करने के लिए, जैसा कि आपको पता है चमड़े की सनत जो है या चमड़े की प्रोडक्ट्स जो हैं वो पाकिस्तान पूरी दुनिया को एक्सपोर्ट करता है। इसके अलावा चमड़ा साफ़ जब किया जाता है उसमें भी मादनी नमक का इस्तेमाल होता है। तो इसके जो ज़खायर हैं वो सबसे पहली बात तो खेवड़ा में, इसके अलावा बादर खेल और जटा, ये 3 बड़े ज़खायर हैं पाकिस्तान के अंदर। इसके अलावा सूबा बलूचिस्तान के जो साहिली इलाके हैं वहाँ पर समंदर के पानी को खुश्क करके, समंदर के पानी को खुश्क करने के बाद उस पानी से भी नमक हासिल किया जाता है। जैसा कि समंदर का पानी नमकीन होता है, अगर उसे ड्राई अप किया जाए तो पानी एवापोरेट हो जाएगा और उसकी जगह पर नमक रह जाएगा। तो ऐसे बड़े बड़े हौज़, तालाब बना दिए जाते हैं धूप के अंदर, तो वो 2-3 दिन के अंदर अंदर पानी जो है वो सारे का सारा ड्राई अप हो जाता है और वहाँ पर बड़ी मिकदार में नमक रह जाता है। तो ये तरीक़ाकार पाकिस्तान के अंदर बलूचिस्तान के साहिली इलाकों में काबिल इस्तेमाल है। उसके बाद नंबर 7 एंड लास्ट के ऊपर तांबा है। तांबा नहायत कीमती धात है। आपको पता होना चाहिए जहाँ से तांबे के ज़खायर मिलते हैं वहीं पे सोने के ज़खायर भी होते हैं। तो मोस्टली जो तांबे का इस्तेमाल है इस वक्त हम वो यूज़ करेंगे। तांबे का जो मेन इस्तेमाल है ये बिजली के तार बनाने में इस्तेमाल होता है। इसके अलावा घरेलू बर्तन और ये जो करेंसी के सिक्के होते हैं मुख्तलिफ़ अक़साम के, वो भी तांबे से बनाए जाते हैं। पाकिस्तान के अंदर इसके जो ज़खायर हैं वो बलूचिस्तान में सैंडक और चागी के मकाम पर इसके ज़खायर मौजूद हैं। लेकिन हालिया रिसेंटली तो नहीं कह सकते हैं, लेकिन बुक में रिसेंटली ये आज काफ़ी अर्सा हो गया, बलूचिस्तान के एक इलाके री कोडेक से इसके वसी ज़खायर दरियाफ़्त हुए हैं, जहाँ पर कहा जा रहा है कि दुनिया के अंदर जितने तांबे के बड़े बड़े ज़खायर हैं उनमें से एक ज़ख़ीरा जो है ये बलूचिस्तान के इलाके री कोडेक में दरियाफ़्त हुआ है। ये परवेज़ मुशर्रफ के दौर में दरियाफ़्त हुए थे। उसके बाद इनके ऊपर बहुत सारा मामलात भी हुए थे, लेकिन अभी तक हम इन्हें एक्सप्लाइट नहीं कर सके, इनसे फ़ायदा हासिल नहीं कर सके। तो यहाँ से आपसे क्वेश्चन करना चाहूँगा। सबसे पहला क्वेश्चन मेरा आपसे ये है कि क्रोमाइट का क्या इस्तेमाल है, ये कहाँ इस्तेमाल होती है? तो हमने बात की क्रोमाइट जो है ये फौलाद साजी, रंग साजी और फोटोग्राफी की सनत में इस्तेमाल होती है। क्रोमाइट के ज़खायर कहाँ पर मौजूद हैं? तो क्रोमाइट के जो ज़खायर हैं वो बलूचिस्तान में मुस्लिम बाग, चागी और खारान में, केपी के अंदर चरसदा और मालाकंड में पाए जाते हैं, और इसके अलावा कबायली इलाका जात और शुमाली वज़ीरिस्तान में क्रोमाइट के वाफर मकदार में ज़खायर मौजूद हैं। मादी नमक का क्या इस्तेमाल? तो मादी नमक का सबसे बड़ा इस्तेमाल तो घरेलू इस्तेमाल है जो खाने के लिए इस्तेमाल होता है। इसके अलावा कास्टिक सोडा बनाने में इस्तेमाल होता है, और चमड़ा साफ़ करने में, चमड़े की सफाई के दौरान जो है मादनी नमक का इस्तेमाल होता है। तो मादनी नमक के ज़खायर कहाँ कहाँ पर मौजूद हैं? खेवड़ा, बहादुर खेल, जटा जो हैं यहाँ पर बड़े हैं। इसके अलावा बलूचिस्तान के साहिली इलाकों में समंदर के पानी को खुश्क करके उनसे नमक हासिल किया जाता है। तांबा क्या चीज़ है जी, और इसका मेन इस्तेमाल क्या है? तांबा नहायत कीमती किस्म की एक धात है।
اور بجلی کے تار بنائے جاتے ہیں اس کے علاوہ گھریلو برتن بنائے جاتے ہیں، اور کرنسی کے جو سکے ہوتے ہیں موسٹلی وہ تانبوں سے بنے ہوتے ہیں۔ تو پاکستان میں اس کے ذخائر کہاں کہاں پر ہیں اور کس نوعیت کے ذخائر ہیں؟ پاکستان میں تانبے کے پہلے جو موجود ذخائر تھے وہ سینڈک اور چاغی کے مقامات پر موجود تھے، لیکن یہ بڑے ذخیرے نہیں تھے۔ لیکن اس کے بعد بلوچستان کے علاقے ریکوڈک سے وسیع ذخائر دریافت ہوئے، لیکن ابھی تک ان ذخائر کے استعمال میں ہم لا نہیں سکیں۔ تو گائز یہ تھا آپ کا آج کا لیکچر، آپ اپنی توجہ رکھیں، میں سے ایک بار سم اپ کر لیتا ہوں۔ تو گائز آج ہم نے پاکستان کے وہ معدنی وسائل ڈسکس کیے جو ذرائع توانائی نہیں ہیں۔ توانائی کے ذرائع کے علاوہ جو پاکستان کے معدنی وسائل ہیں ان میں سب سے پہلے ہم نے معدنیات کی بات کی کہ معدنیات جو ہوتے ہیں وہ کسی بھی ملک کے لیے قدرت کی طرف سے عطا کردہ نہایت اہم تحفے ہوتے ہیں، انمول تحفے ہوتے ہیں، قیمتی تحفے ہوتے ہیں۔ یہ کسی بھی ملک کی معاشی ترقی اور خوشحالی کے لیے نہایت ناگزیر ہوتے ہیں، اور ان میں سے بعض جو ہوتے ہیں وہ توانائی کے ذرائع ہوتے ہیں جو ہم نے بات کر لی ہے، تیل، گیس اور کوئلہ وغیرہ۔ جو غیر توانائی کے ذرائع ان میں سے پاکستان کے اندر پائے جانے والے معدنیات میں سب سے پہلے ہم نے خام لوہے کی بات کی۔ تو ہم نے بات کی کہ پاکستان کے اندر اعلیٰ قسم کا خام لوہا جو ہے وہ بہت کم پایا جاتا ہے، اس کا ایک ہی ذخیرہ ہے جو نوکنڈی بلوچستان کے مقام پر ملتا ہے۔ اس کے علاوہ معمولی قسم کے ذخائر جو ہیں، معمولی نوعیت کا، معمولی قسم کا جو لوہا ہے اس کے وافر ذخائر موجود ہیں چلغازی، کالا باغ، لنگڑیال اور چترال کے علاقوں میں اس کے خام لوہے کے جو معمولی قسم کا خام لوہا ہے اس کے وافر ذخائر موجود ہیں۔ دوسرے نمبر پر ہم نے جپسم کی بات کی۔ تو جپسم کا استعمال مصنوعی کھاد بنانے، پلاسٹر آف پیرس اور سیمنٹ سازی میں ہوتا ہے، اور اس کے ذخائر جو ہیں پاکستان کے اندر داؤد خیل، کھیوڑا اور ڈنڈوت کے علاقوں میں وافر مقدار میں ہیں۔ تیسرے نمبر پر ہم نے سنگ مرمر کی بات کی۔ اس کا کام عمارت سازی میں ہوتا ہے، عمارتوں کی تزئین اور عائش کے لیے استعمال ہوتا ہے، اور پاکستان میں نہ صرف وافر مقدار میں موجود ہے بلکہ اعلیٰ قسم کا سنگ مرمر مختلف رنگوں کا، سبز، سفید، بھورا اور سلیٹی رنگ کا سنگ مرمر ہے جو پاکستان اپنی ضرورت کے بعد برآمد بھی کرتا ہے۔ اس کے ذخائر جو ہیں پاکستان کے اندر مومند اور باجوڑ ایجنسی کے اندر ہیں، سوات، مردان، نوشیرہ کے پی کے اندر، مالگوری بھی کے پی کا علاقہ ہے، اور اس کے علاوہ چنائی جو ہے وہ بلوچستان کے اندر، یہاں سے انتہائی قیمتی قسم کا سنگ مرمر جو ہے وہ دریافت ہوا۔ اس کے علاوہ چوتھے نمبر پہ ہم نے بات کی چونے کا پتھر۔ چونے کا پتھر جو ہے وہ گھروں کی سفیدی کے علاوہ سیمنٹ و شیشہ سازی کی صنعت میں استعمال ہوتا ہے۔ بیشتر مقامات پر پاکستان کے چونے کا پتھر پایا جاتا ہے، جن میں اہم ذخائر جو ہیں وہ کوہاٹ، مرگلہ، ٹیکسلا، رانی پور، ہرنائی اور روڑی کے مقامات پر موجود ہیں۔ نمبر 5 کے اوپر ہم نے بات کی کرومائڈ کی۔ کرومائڈ کے ذخائر بھی پاکستان میں وافر مقدار میں موجود ہیں، اور اس کا استعمال فولاد سازی اور رنگ سازی اور فوٹوگرافی کی صنعت میں ہوتا ہے۔ پاکستان کے اندر اس کے ذخائر مسلم باغ، چاغی، خاران، بلوچستان کے علاقوں میں، قبائلی علاقہ جات شمالی وزیرستان میں، اور چرسدہ اور مالاکنڈ خیبر پختونخوا کے علاقوں میں اس کے ذخائر وافر مقدار میں موجود ہیں۔ نمبر 4 کے اوپر ہم نے معدنی نمک کی بات کی۔ تو معدنی نمک جو ہے اس کے ذخائر پاکستان میں قدرتی طور پر سب سے بڑے بڑے ذخیرے جو ہیں وہ پاکستان میں پائے جاتے ہیں۔ استعمال اس کا یہ ہے کہ یہ گھریلو استعمال میں ہوتا ہے، کھانے پینے کے لیے استعمال ہوتا ہے، کاسٹک سوڈا بنانے اور چمڑا صاف کرنے کے لیے بھی اس کا استعمال کیا جاتا ہے۔ تو پاکستان میں اس کے سب سے بڑا جو ذخیرہ ہے وہ کھیوڑا کا ہے۔ اس کے علاوہ بہادر خیل اور جٹا کے علاقوں میں بھی بہت بڑے بڑے ذخائر موجود ہیں۔ بلوچستان کے جو ساحلی علاقے ہیں وہاں کے لوگ سمندر کے پانی کو خشک کر کے وہاں سے نمک حاصل کرتے ہیں۔ نمبر 7 کے اوپر ہم نے بات کی تانبا کی، کاپر جسے بولتے ہیں۔ یہ نہایت قیمتی دھات ہے اور اس سے بجلی کے تار بنائے جاتے ہیں، برتن اور سکے بنائے جاتے ہیں۔ سینڈک اور چاغی میں اس کے ذخائر موجود تھے، لیکن حالیہ ریسنٹلی ریکوڈک بلوچستان کے علاقے سے تانبے کے وسیع ذخائر دریافت ہوئے ہیں، لیکن ابھی تک ان ذخائر کو ہم اپنے استعمال میں نہیں لا سکے۔ ان کے اوپر بہت سارے معاملات جو ہیں وہ پیچیدہ ہو چکے ہیں، لیکن پاکستان کے اندر دنیا کے چند بڑے بڑے جو تانبے کے ذخائر ہیں ان میں سے ایک ذخیرہ ہے ریکوڈک کا جو پاکستان کے اندر دریافت ہوا ہے۔ تو گائز یہ تھا آپ کا آج کا لیکچر، آپ کا آج کا جو ہوم ورک ہے وہ یہ ہے۔ تو 10 کلاس آج کا آپ کا ہوم ورک یہ ہے کہ پاکستان میں غیر توانائی کے ذرائع میں کون کون سے معدنیات اور کہاں کہاں پر پائے جاتے ہیں وہ والے معدنیات آپ نے بتانا ہے۔ سب سے پہلے آپ نے لیکچر کو غور سے سننا ہے۔ لیکچر کے اندر جو مین ہیڈنگز ہیں انہیں لازمی یاد کرنا ہے، کیونکہ مین ہیڈنگز تو وہی ہیں جو ذرائع جو معدنیات یا معدنی ذخائر پاکستان میں پائے جاتے ہیں وہ 7 ہیں، وہ یاد کرنے ہیں۔ اس کے اندر جو مین ان کی سب ہیڈنگز ہیں یا مین پوائنٹس ہیں انہیں اپنے پاس
ہائی لائٹ کرنا ہے، نوٹ کرنا ہے، انڈر لائن کرنا ہے، یا اپنے پاس سیپریٹلی لکھ دینا ہے، اور سارے کے سارے لیکچر کو جو ہے افیکٹولی یاد کرنا ہے، اور یاد کرنے کے بعد آپ نے اس کے بعد اس سوال کا جواب دینا ہے۔ تو جب آپ کو یاد ہو جائے تو تب آپ نے زبانی سوال کا جواب لینا ہے، دیکھ کے نہیں لکھنا ہے۔ تو یہ تھا گائز آپ کا آج کا لیکچر۔ انشاءاللہ نیکسٹ ٹائم پھر ملاقات ہوگی۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ، السلام علیکم۔